दौलताबाद किला, जिसे देवगिरी भी कहा जाता है, एक तारीखी किला जो औरंगाबाद, महाराष्ट्र, हिंदुस्तान के करीब दौलताबाद गांव में वाक़या है। ये यादव खानदान का दारुल हुकूमत था, कुछ अरसे के लिए दिल्ली सल्तनत का दारुल हुकूमत, और बाद में अहमदनगर के मरकजी शहर से 15 किलोमीटर की दूरी का सानवी दारुल हुकूमत बना। औरंगाबाद सल्तनत पर वाक़या दौलताबाद किला एक कदीम किला है जो सब्ज़ाज़ारों के दरमियान से उभरता है। अक्सर महाराष्ट्र के 7 अजायबात में से एक के तौर पर सराहा जाता है। ख्याल किया जाता है कि ये तामीराती मोज़ा 12वीं सदी में बनाया गया था। देवगिरी किला के नाम से भी जाना जाता है। शायद सबसे ज़्यादा पुरफुतन खुसूसियात इसका महल्ले वकू है, जिसके जीने से आप पूरे शहर का दिलकश नज़ारा कर सकते हैं। आपको ऊपर तक तकरीबन 750 अजीब सी सीढ़ियां चढ़ने की ज़रूरत है, लेकिन नीचे का मंजर देखने के लिए एक शानदार नज़ारा है। दौलताबाद किला के सबसे मुतासिरकुन पहलुओं में से एक इसका डिज़ाइन है, जो इसे कुरूने वस्ता के सबसे ताकतवर किलों में से एक बनाता है। ये 200 मीटर ऊंची मखरूती पहाड़ी पर बनाया गया है, जो इस अजीमो शान किले को स्ट्रेटेजिक पोजीशन, तामीराती खूबसूरती और दुश्मनों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। ताकतवर देवगिरी किले का एक और मुनफरिद पहलू इसकी इंजीनियरिंग की सलाहियत है, जिसने न सिर्फ दुश्मन की अफवाज के खिलाफ नाकाबिले तस्खीर दफा फराहम किया, बल्कि पानी के नाकाबिले तलाफी वसाइल को भी अच्छी तरह से मुनज़्ज़म किया। औरंगाबाद के सरसब्ज़ो शादाब खेतों के खिलाफ कदीम इमारत का तजाद एक शानदार तस्वीर पेश करता है, जो आपको गुजरे हुए दिनों के सफ़ात में वापस ले जाता है। दौलताबाद किला की स्ट्रेटेजिक और ताकतवर तामीर इसे मुल्क के सबसे ज्यादा महफूज किलों में से एक बनाती है। ये मखरूती पहाड़ी की चोटी पर वाक़या है और निचला हिस्सा खाई से घिरा हुआ है, जो दुश्मनों के दाखिले की हिफाजत के लिए मगरमच्छों से भरी हुई थी। पूरा किला कई गढ़ों से महफूज है। तगलुक खानदान के दौर में इसे मुख्तलिफ तोपों से मजीद तकवीत मिली और इस अजीम इमारत की हिफाजत के लिए 5 किलोमीटर की मजबूत दीवार बनाई गई। अजीमशान किला के दाखिली दरवाजे पर नामालूम अफराद को रोकने के लिए स्ट्रेटेजिक इकदाम के तौर पर कई भूल-भुलैयां और पहेलियां बनाई गई हैं। तगलुक खानदान के दौरे हुकूमत में किले के अंदर 30 मीटर का चांद मीनार भी बनाया गया था। एक जमाने में कदीम शहर दौलताबाद को घेरे हुए था। बैरूनी दीवार 2.75 मील और इसके ऊपरी किले की बुनियाद के दरमियान दफा की 3 लाइनें हैं। किला बंदियों के साथ दौलताबाद में कई काबिल जिक्र यादगारें हैं, जिनमें से अहम चार मीनार और चुन्नी महल है। चार मीनार 210 फुट का एक मीनार है। इसे अलाउद्दीन बहमनी ने 1445 में तामीर किया था। चुन्नी महल एक इमारत का खंडर है जो किसी ज़माने में बहुत खूबसूरत थी। बादशाहों में से आखिरी अबुल हसन तानाशाह को औरंगजेब ने 1687 में कैद कर दिया था। देवगिरी किला की तामीर अपने तौर पर ख़ास थी और इसका मकसद ऐसा होना था कि जो भी दुश्मन इसकी तरफ बढ़ता है, इसे पटरी से हटा दिया जाए। किला का एक ही दरवाज़ा था जो दाखिली और खारजी दोनों रास्ते का काम करता था। ऐसा इसलिए किया गया था कि दुश्मन की कोई भी फौज जो किला में घुसने की कोशिश करे, बाहर निकलने की तलाश में वो अहाते में फंस जाए। पुराने ज़माने में नशे में दत्त हाथी किलों के दरवाजे तोड़ने के लिए इस्तेमाल होते थे। ऐसी सूरत हाल से बचने के लिए दौलताबाद किला के दरवाज़ों पर स्पाइक्स का खुसूसी इंतज़ाम है, जिसने दो हैकर दरिंदे को फौरी तौर पर मौत के घाट उतार दिया। दौलताबाद में कोई मतवाजी दरवाजे नहीं थे जो दुश्मन को उलझाने के लिए थे और किले का झंडा मस्तूल बाएं जानिब वाक़या था। जब दुश्मन ने उस पर हमला करने की कोशिश की तो वो बाएं मुड़ गए, लेकिन बाहर निकलने के दरवाजे दाएं तरफ थे।
جس نے انہیں مزید قلعے کی بھول بھلیاں میں پھنسا دیا۔ داخلی راستوں کے ناگنی انتظامات، جھوٹے دروازے، عجیب و غریب خمیدہ دیواریں اور اس طرح کے بہت سے رستے دشمن کو الجھانے اور آخرکار انہیں شکست دینے کے لیے دیوار میں استعمال کیے گئے۔ یہاں تک کہ پہاڑی کی ہموار اور خمیدہ شکل کو پہاڑی کوہ پیماؤں سے دولت آباد قلعے کی حفاظت کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اگر وہ پہاڑ پر چڑھنے کی کوشش کریں گے تو وہ بری طرح ناکام ہو جائیں گے۔ وسائل کی یہ اور بہت سی دوسری ذہین جگہوں نے دیوگیری قلعہ کو دشمنوں کو دھوکہ دینے اور حکمرانوں کو کسی بھی خطرے سے محفوظ رکھا۔ دولت آباد قلعہ کے دورے کے سب سے مشکل حصوں میں سے ایک اس عظیم عمارت کی چوٹی تک پہنچنا ہے، جہاں تک صرف پیدل ہی رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ آپ کو 750 سیڑھیاں چڑھنی ہوں گی، جو آپ کی رفتار کے لحاظ سے 1 سے 3 گھنٹے کے درمیان کہیں بھی لگ سکتی ہیں۔ مشکل کی سطح آسان سے درمیانی ہے اور راستے میں چند تاریک علاقے ہیں جن کے لیے آپ کو ٹارچ لے جانے کی ضرورت ہے۔ آپ قلعہ دولت آباد کی خصوصیات کا بھی تجربہ کر سکیں گے، جیسا کہ یہ حقیقت کوئی 2 داخلی راستے ایک دوسرے کے سامنے نہیں ہیں، جو آپ جاتے وقت نوٹ کریں اور مشاہدہ کرنے کے لیے کافی دلچسپ ہوں گے۔ تمام کوششوں اور وقت کو چوٹی کے نظارے کے ذریعہ قابل قدر بنایا گیا ہے، جو قرون وسطیٰ کے زمانے کی تعمیراتی ترتیبہ کا ایک دلکش ثبوت ہے۔ دولت آباد کا قصبہ کسی زمانے میں دیوگیری یعنی دیوتاؤں کی پہاڑی کے نام سے جانا جاتا تھا۔ پوری بستی کو یادو خاندان کے بادشاہ راجہ بلم راج یادو نے 1187 میں تیار کیا تھا۔ اس قلعے کو ملک کے بہترین محفوظ قلعوں میں شمار کیا جاتا ہے، جو کئی سالوں سے بغیر کسی تبدیلی کے زندہ ہے۔ یادو خاندان کی خوشحال سلطنت پر دلی کے تغلق خاندان نے محمد بن تغلق کی قیادت میں قبضہ کر لیا، جس نے 2 قلعوں کے ساتھ دیوگیری شہر پر بھی قبضہ کر لیا۔ 1327 کے آغاز میں جب دیوگیری شہر پر تغلق خاندان کا قبضہ تھا تو اس جگہ کا نام زبردستی دیوگیری سے بدل کر دولت آباد کر دیا گیا۔ 1328 میں دولت آباد کو دلی کی سلطنت نے مکمل طور پر اپنے قبضے میں لے لیا تھا اور آنے والے 2 سالوں کے لیے اسے تغلق خاندان کے دارالحکومت کے طور پر قائم کیا گیا تھا۔ شہر میں تغلق خاندان کی حکمرانی قائم کرنے کے لیے بڑی آبادی کو دولت آباد منتقل کیا گیا۔ علاقے میں پانی کی فراہمی نہ ہونے کی وجہ سے دلی کے حکمرانوں نے شہر کو ترک کر دیا۔ 2 سال کے عرصے میں تغلق خاندان کا دارالحکومت جلد ہی دولت آباد چھوڑ کر واپس دلی منتقل کر دیا گیا۔ دولت آباد قلعہ اورنگ آباد سے 27 کلومیٹر دور واقع ہے اور اس سے آدھے گھنٹے کی مسافت پر واقع ہے۔ اورنگ آباد سے دولت آباد قلعہ تک اکثر بسیں چلتی ہیں یا آپ ایک پرائیویٹ کار کرایہ پر لے سکتے ہیں جو ٹور آپریٹرز فراہم کرتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی اس عظیم قلعہ کی مکمل معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سب کانٹیننٹ کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو سو مچ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔